बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 12 दिसंबर और पाकिस्तान में जुमेरात की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहले आपके सामने एक बॉम्बशेल स्टोरी रखते हैं जिसे उर्दू में आप तहलका खेज खबर कहेंगे। ये एक्सक्लूसिव स्टोरी है जो आपके सामने रखने जा रहे हैं और ये बहुत बड़ी स्टोरी है, उस स्टोरी से भी तकरीबन बड़ी है जो 2 दिन पहले आपके सामने ड्रॉप साइट, जी हाँ, ड्रॉप साइट जो अमरीकी एक जरीदा है, अमरीकी एक अखबार है, जिसने आपके सामने एक पूरी तफसील रखी कि किस तरीके से डी चौक के अंदर जो पूरे का पूरा ऑपरेशन हुआ वो कहां प्लान हुआ। मिलिट्री ऑपरेशंस के डायरेक्टरेट में प्लान हुआ, जनरल आसिम मुनीर साहब के अहकामात से प्लान हुआ और उसके अंदर आईएसआई ने सबूत मिटाए, सिग्नल्स और सेलुलर कम्युनिकेशन को जैम किया, एसएसजीज ने गोलियां चलाई। तमाम तफसीलात जो है वो ड्रॉप साइट जो है वो अपनी स्टोरी में दे चुकी हैं। अब हम आपको जो एक्सक्लूसिव खबर देने जा रहे हैं वो मेरे ख्याल में उस खबर से भी बड़ी है। जो हमारे पास एक्सक्लूसिव स्टोरी है वो इस्लामाबाद के 4 से 5 बड़े जर्नलिस्टों के पास ये स्टोरी मौजूद है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर वो इस स्टोरी को कर नहीं सकते या करना नहीं चाहते। जो भी वजूहात हैं वो आप बेहतर मेरे से समझते हैं, लेकिन ये ऐसा नहीं है कि ये स्टोरी एक्सक्लूसिवली हमारे पास है। ये दे हम रहे हैं एक्सक्लूसिवली आपको स्टोरी, लेकिन ये स्टोरी इस्लामाबाद के 4 से 5 बड़े जर्नलिस्टों के पास पूरे सबूतों के साथ ये स्टोरी जो है वो मौजूद है। स्टोरी ये है कि इस वक्त पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो है, जनरल्स और आला ओहदों पर बैठी हुई शख्सियात जो है वो इस्लामाबाद पुलिस को प्रेशराइज कर रही हैं कि वो 35 के करीब लाशों की जिम्मेदारी एक्सेप्ट करें। जी हां, मुबैना तौर पर कहेंगे क्योंकि सामने डॉक्यूमेंट नहीं है, लेकिन स्टोरी जहां से आई है वो इतने वेल प्लेस्ड सोर्सेज हैं कि उनको ना सिर्फ उनको सुना गया बल्कि काउंटर चेक किया गया, ना सिर्फ उनसे काउंटर चेक किया गया बल्कि इस्लामाबाद के 4 से 5 जय्यद किस्म के सहाफियों से जब मेरी बात हुई तो उनके पास उनके अपने सोर्सेज से यही खबर थी, यही स्टोरी थी। उन्होंने कहा हम पाकिस्तान के अंदर हैं, शेयर नहीं कर सकते, आप करना चाहें तो जरूर शेयर करें। जो आपने हमें मंदरजात बताए हैं वो बिल्कुल हकीकत है और हमारी इंफॉर्मेशन भी यही है। अब स्टोरी ये है कि इस्लामाबाद पुलिस के आईजी इस वक्त इस्लामाबाद से फरार है। जी हां, दुरुस्त सुन रहे हैं, आईजी इस्लामाबाद जो है वो आपको कहीं नजर नहीं आ रहे। इस ऑपरेशन के बाद से वो गायब है। इस वक्त वो लाहौर में है। लाहौर में वो कहां है, छुपे हुए हैं, क्या कर रहे हैं, ये भी आपको बताएंगे। पहले बैकग्राउंड बता दें कि जिस दिन ये ऑपरेशन होना था आईजी को कहा गया था कि आपने ये काम करना है, मीन लोगों की कत्लो गारत में आपने भी शामिल होना है। आईजी पुलिस ने इस चीज का वहां पर तो जवाब नहीं दिया जहां पर उसे कहा गया, लेकिन अंदर से उसका फैसला था कि मैंने इस काम में नहीं जाना या मैंने इतनी लाइनें क्रॉस नहीं करनी कि कल को मैं फंस जाऊं। तो पुलिस जब जाए वकुआ पर आई तो पुलिस सिर्फ लाठियों के साथ या जो उनका गेयर होता है जिससे वो प्रोटेस्टर्स को रोकते हैं या पुश बैक करते हैं, उस गेयर के साथ वहां पर मौजूद थी। पुलिस को अहकामात भी ये थे कि आपने गोली नहीं चलानी। उसके बाद जब ये ऑपरेशन हो गया, शुरू हो गया, तो उस वक्त पुलिस को, ये लफ्ज मैं बहुत सोच के इस्तेमाल कर रहा हूं, डंडा दिया गया आईजी को कि आपके लोगों के पास असलाह क्यों नहीं है। जबरदस्ती फिर उनके पुलिस के वो जवान उतारे गए जिनके हाथों में बंदूकें थी। अब उन्होंने गोलियां चलाई या नहीं ये तो कोई आजाद जुडिशियल कमीशन ही इस चीज को फिगर आउट कर सकता है, लेकिन जो स्टोरी हमारे पास है वो ये है कि आईजी इस्लामाबाद जो है वो उसी दिन से लाहौर मुंतकिल हो गए और वो काबू नहीं आ रहे। मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के बार बार प्रेशर देने के बावजूद वो लाहौर चले गए हैं। और जो हमारी इत्तलात है, हो सकता है आईजी साहब, ये हमारी नहीं, सिर्फ मैंने दोबारा आपको कहा कि चोटी के जो 4 से 5 इस्लामाबाद के जर्नलिस्ट हैं, ये उन सब की मुतफिका मुश्तरका खबर है कि इस वक्त आईजी इस्लामाबाद जो है वो लाहौर में आंख के ऑपरेशन के बहाने किसी हॉस्पिटल में लेटे हुए हैं और कह रहे हैं कि मैंने आंख का ऑपरेशन करवा रखा है। और यह दरखास्त भी दी गई है पुलिस के महकमे के अंदर कि उनकी आंख का ऑपरेशन हुआ है, इसलिए वो अपनी ड्यूटी पर मौजूद नहीं है। दूसरी तरफ जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है वो इस्लामाबाद पुलिस के ऊपर बार बार प्रेशर डाल रही है कि 35 लाशों की जिम्मेदारी आप लें। ये वो लाशें हैं जो गिर चुकी हैं डी चौक के अंदर।
یہ وہ لاشیں ہیں جو سرد خانے کے اندر پڑی ہوئی ہیں. یہ وہ لاشیں ہیں جن کے گھر والے اب انہیں ڈھونڈتے پھر رہے ہیں. ان کے نام بھی مسنگ پرسنز کے اندر آ گئے ہیں. ان کے گھر والوں کو نہیں پتا چل رہا کہ یہ کسی کیس کے اندر ان کو, آپ کو پتا ہے کہ سینکڑوں لوگوں کو کیسوں کے اندر بھی گم کیا ہوا ہے, غائب کیا ہوا ہے. اور آپ کو ایک اور خبر بھی دیں گے آگے کہ تقریباً 200 کے قریب لوگ ایسے ہیں جو پاکستان کے ملٹری کے اداروں کی کسٹڈی میں ہیں اور انہیں جان بوجھ کر غائب رکھا گیا ہے تاکہ اگر آپ ایسا ماحول بنائیں, فضا بنائیں اور کہیں کہ یہ دیکھیں یہ 400, 500, 300, 800 لوگ مسنگ ہیں یا 200 لوگ مسنگ ہیں, تو بیچ میں سے پھر 40-50 لوگوں کو نکال کے سامنے کھڑا کر دیا جائے اور کہا جائے یہ دیکھیں آپ جھوٹ بول رہے تھے, یہ لوگ مسنگ نہیں ہیں یا یہ لوگ مردہ نہیں ہیں, یہ زندہ ہے, تاکہ آپ کے پورے نیریٹو میں سے ہوا نکال دی جائے. تو ایک تو ملٹری کے اداروں نے اس وقت تک 200 کے قریب لوگوں کو ڈیفرنٹ جگہوں کے اوپر چھپایا ہوا ہے جن کے اوپر کوئی کیس نہیں ہے, جو کسی جیل میں نہیں ہے, کسی حوالات میں نہیں ہے, کسی ریمانڈ کے اوپر نہیں ہے, کسی عدالت کے اندر پیش نہیں کیا گیا. وہ خالصتاً پاکستان کی ملٹری کے ڈیفرنٹ اداروں کے پاس ہیں. انہیں اس وقت مسنگ پرسن بنایا ہوا ہے, اور بنایا کس لیے ہے؟ بوقت ضرورت ان کا پھر استعمال کرنے کے لیے, نیریٹو کو کنٹرول کرنے کے لیے. اب واپس آتے ہیں سٹوری پر. سٹوری یہ ہے کہ یہ جو 35 لاشیں ہیں پولیس ان کو نہیں لینا چاہتی. پولیس کہتی ہے کہ ہم ان کو کیوں اپنے ذمہ لیں, جب ہم نے گولی نہیں چلائی, ہم نے مارا نہیں, تو ہمارے ذمہ یہ آپ نے کیوں ڈالنا ہے. پولیس جو ہے وہ اس سے بھاگ رہی ہے, اور دوسری طرف سے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کہہ رہی ہے کہ یہ آپ نے اپنے کھاتے میں لینی ہے کیونکہ لوگوں نے اب پوچھنا شروع کر دیا ہے اور معاملات آگے بڑھیں گے. تو اب آپ کہیں کہ اس دن جو آپریشن ہوا اس میں یہ لاشیں جو ہیں وہ گری ہیں. اب مبینہ طور پر میں نے اس لفظ کو استعمال کیا ہے کیونکہ اس سٹوری کا ڈینائل آ سکتا ہے. ڈینائل اس لیے آ سکتا ہے کہ سب سے پہلا ڈینائل تو یہ آ سکتا ہے کہ آئی جی اسلام آباد کہیں گے کہ میں تو لاہور میں نہیں ہوں, لیکن جتنے بھی کرائم رپورٹر ہیں اسلام آباد کے, میرا ان سے سوال ہے کہ آپ نے کیا پچھلے 2-3-4 دن میں آئی جی اسلام آباد کو کہیں دیکھا ہے؟ آپ کی انٹریکشن ہوئی ہے؟ آپ سارا دن کرائم کو کور کرتے ہیں, وہ کہیں آپ کو موجود پائے گئے ہیں؟ آپ کو بھی میں دعوت دیتا ہوں, حالانکہ وہ ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی پریس کانفرنس کرتے تھے, آپ کو پتا ہے آئی جی اسلام آباد بڑکے بھی مارتے تھے, سب کچھ تھا, لیکن آپ کو اب وہ غائب نظر آ رہے ہیں. بہانہ ان کا آنکھ کا آپریشن ہے. یہ ہمیں حتمی طور پر نہیں پتا کہ انہوں نے واقعی آنکھ کا آپریشن کروایا یا بہانے کے طور پر صرف اور صرف جھوٹ بولا ہے. کئی دفعہ آپریشن تو ڈیلے بھی ہو سکتا تھا نا, کوئی ایسا ایمرجنسی آپریشن تو نہیں تھا. کئی دفعہ جان بوجھ کے کسی چیز کو ایسے وقت پر استعمال کیا جاتا ہے تاکہ بہانہ بھی جینوئن ہو اور اپنا کام بھی ہو جائے. اب ایک طرف تو جو آئی جی اسلام آباد ہے وہ, جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ وہ آنکھ کے آپریشن کے بہانے کے طور پر لاہور میں ہے, اور دوسری طرف جو دوسرے افسران ہیں وہ تمام کے تمام اس چیز کی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں ہیں. پھر ہمیں موقع ملا ایک ہاسپٹل, سرکاری ہاسپٹل, نام میں جان بوجھ کے نہیں لے رہا کہیں اس ڈاکٹر تک نہ پہنچ جائے. وہاں پر موجود ایک ڈاکٹر جو اس دن ڈیوٹی پر تھے, ان سے میری بات ہوئی. انہوں نے کہا کہ ہمارے فونز کے اندر بہت ساری ویڈیوز تھیں جو اس دن بندوق ہماری آلموسٹ کن پٹی پہ رکھ کے وہ ویڈیوز جو ہیں وہ ڈیلیٹ کروائی گئی. انہوں نے کہا کہ ہاسپٹل کے اگر ہم آپ کو مناظر بتائیں تو آپ کو یقین نہیں آئے گا. فرش پر لاشیں بکھری ہوئی تھیں اور ہم گننے کے قابل نہیں تھے کہ کتنی لاشیں ہیں. انہوں نے کہا یہ ضرور ہے کہ ابھی بھی کئی لوگوں کے موبائل فونز کے اندر جو ہے وہ ایسی ویڈیوز ہیں, وہ ڈرے ہوئے ہیں, ابھی شیئر نہیں کر رہے, لیکن کسی نہ کسی وقت پر, مناسب وقت پر یہ ویڈیوز جو ہیں یہ عوام کے ساتھ شیئر ہوں گی. یہ انہوں نے واضح کہا کہ ان کے فونوں کے اندر جو ویڈیوز تھیں زیادہ تر لوگوں سے زبردستی بندوق کے زور پر وہ ویڈیوز جو ہیں وہ ڈیلیٹ کروائی گئیں. لیکن لاشوں کے بارے میں انہوں نے بھی یہ کہا کہ بہت زیادہ تھیں. میں آپ کو نمبر نہیں بتا سکتا کیونکہ میں نے گنی نہیں تھی, لیکن یہ جو کہا جا رہا ہے, یہ جھوٹ کہا جا رہا ہے, لاشیں کہیں اس سے بھی زیادہ تھیں. تو یہ وہ ایکسکلوسیو سٹوری ہے جو ہم نے آپ کے سامنے رکھنی تھی کہ 35 لاشوں کا دباؤ اسلام آباد پولیس کے اوپر, اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ آپ انہیں اپنے کھاتے میں لیں, کہ آپ نے مارے یا آپ کا کوئی انکاؤنٹر ہوا یا جس بھی طرح سے یہ پولیس کے کھاتے میں جائے. اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ظاہر ہے اب یہ جو لوگ گم ہوئے ہیں ان کا پریشر محسوس کر رہی ہے کیونکہ لوگ ان کے بارے میں پوچھتے پھر رہے ہیں. دوسری طرف آئی جی کا ہم نے آپ کو سب کچھ بتا دیا ہے. اب دوسری طرف اسحاق ڈار صاحب نے کچھ فورمز کے اوپر بات کرتے ہوئے, اپنی قومی اسمبلی میں بھی بات کرتے ہوئے, اور فورمز پر بھی جرنلسٹوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے بھی انہوں نے کہا کہ کوئی گولی نہیں چلی, کوئی لاش نہیں گری. اگر کوئی لاش گری ہے تو آپ لائیے اس لاش کو, اس کا ثبوت لائیے.
आप लाइए, हमें बताइए, उसका शनाख्ती कार्ड नंबर दीजिए, उसका पूरा एड्रेस दीजिए। हालांकि 12 लोगों की तदफीन हो चुकी है, 13वें भी एक शहीद हो चुके हैं जिनकी तदफीन और जिनके तमाम लोगों का पता है। तो ये 13 लोगों का तो पता है कंफर्म, लेकिन इसहाक डार जो है वो बिल्कुल रिबटल दे रहे हैं इस बात का कि हमने गोली नहीं चलाई, कोई वहां पर गोली नहीं चली, लाश ही नहीं गिरी। तो ये एक नैरेटिव है। दूसरा नैरेटिव आपके सामने मैंने रखा है कि किस तरीके से अब अंदर खाते ये लड़ाई शुरू हो गई है कि इन लाशों की जिम्मेदारी जो है वो किसने लेनी है। अगली खबर आपके सामने रखेंगे, उमर अयूब साहब ने कौमी असम्बली के अंदर एक तकरीर की है, छोटा सा टुकड़ा आपको सुनवाएंगे, फिर उसके ऊपर हम थोड़ा सा तज्जिया देंगे। ये सुनिए जरा। मुल्क का फॉर्म 47 का प्राइम मिनिस्टर उठ के शहबाज शरीफ ऑर्डर करता है कि डी चौक पे आप निहत्ते शहरियों पे लाइव बुलेट्स फुल मेटल जैकेट्स की मारे, और 12 शहादतें होती हैं, 200 से ज्यादा मिसिंग पर्सन अज्यूम्ड डेड। आपने सुन लिया कि उमर अयूब साहब ने बड़ी तफसील से बताया कि किस तरीके से ये सारा जुल्म हुआ, लेकिन उसमें एक चीज जो मेरे ख्याल में नैरेटिव वाइज जाहिर है वो असम्बली के अंदर, पाकिस्तान के अंदर ऐसे ही कह सकते हैं या वैसे ही कहना चाहते हैं, लेकिन शहबाज शरीफ के बारे में कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ ने ये गोली चलवा दी और शहबाज शरीफ के हुक्म पर लोगों पर गोली चली और लोग शहीद हो गए। अब ड्रॉप साइट की खबर तो वाज़ेह है कि ये मिलिट्री ने प्लान किया और उनके अहकामात के ऊपर ये गोली चली। अब ओवरऑल भी कंसेंसस यही हो रहा है कि ये इसमें शहबाज शरीफ या उसकी गवर्नमेंट के बस का काम नहीं था, ये उनकी औकात से ऊपर का काम था जो हुआ है। और ये गोली जो है ये शहबाज शरीफ के अहकामात से नहीं, बल्कि ये मिलिट्री ने गालिबन फैसला किया है जो ड्रॉप साइट कह रहा है, और उसके बाद इस गोली को चलाने का और ये सब कुछ जो है वो फैसला हुआ है। अगली खबर आपके सामने रखेंगे कि मोहसिन नकवी के कागजात नामजदगी की तफसीलात की फरहमी के लिए इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी हो गया है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। इंटरेस्टिंग इसलिए है ये खबर कि मोहसिन नकवी साहब के अलावा बाकी तमाम लोगों के जो टैक्स के गोशवारे हैं वो वेबसाइट्स के ऊपर पड़े हुए हैं। आप इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे वो तमाम गोशवारे ले सकते हैं। मोहसिन नकवी साहब के गोशवारे जो हैं वो वेबसाइट के ऊपर मौजूद नहीं है। अब आप सोचते होंगे कि ये कैसे, ऐसे ही हो गया होगा, गलती लग गई होगी। नहीं, ऐसा नहीं है। बहुत सारी शोहरत है मुबैना तौर पर कि मोहसिन नकवी और उनकी बेगम ने बाहर बहुत सारी प्रॉपर्टी बनाई हुई है, और ये तासर भी दिया जाता है कि ये प्रॉपर्टी जो है वो इल गॉटन मनी से है। तासर दिया जाता है, मैं ये कहता हूं। ये जो मीडिया के ऊपर डिफरेंट लोग इसके ऊपर तज्जिया करते हैं। इमरान खान साहब की भी स्टेटमेंट है कि दुबई के अंदर इनकी बेगम ने प्रॉपर्टी बना रखी है। तो ये खास गुंजाइश या ये खास आसाइश मोहसिन नकवी साहब को सिस्टम ने दे रखी है कि आप भले अपने कागजात नामजदगी जो है वो ना भी अपलोड करें, आपके कागजात नामजदगी तक हम किसी को भी एक्सेस नहीं देंगे, ताकि आपकी जितनी भी दौलत है वो छुपी रहे। अब दो इसमें नुकसान होंगे। एक, अगर दौलत सारी अपनी वाजे करेंगे तो फिर लोग तनकीद करेंगे कि ये पैसा कहां से आया और सवाल उठाएंगे, और दूसरा, अगर इसको छुपाएंगे तो फिर नाअहल करार पाए जाएंगे अगर किसी ने दौलत ढूंढ ली। तो दोनों सूरतों में मोहसिन नकवी फंस जाएंगे अगर अपने गोशवारे जो है उन्हें अपलोड करते हैं। इसलिए इलेक्शन कमीशन ने चौधरी निजामुद्दीन ने ही जाहिर करवा के दिया होगा। एक खसूसी प्यार, मोहब्बत और तवज्जो जो है वो मोहसिन नकवी साहब को दिलवाई है कि आप अपने असासे भले जो है वो ऑनलाइन ना डालें। अब एक वकील साहब ने अदालत से रुजू किया है और कहा है कि ये आइन के तहत बुनियादी हक है हर शहरी का, वो इंटीरियर मिनिस्टर है, उनके असासों का सबको पता हो और हमें उनके जो गोशवारे हैं उनकी इंफॉर्मेशन जो है वो दी जाए। अब अदालत ने नोटिस किया है, देखते हैं कि आने वाले दिनों में उनके जो गोशवारे हैं वो इशू किए जाते हैं। कोर्ट ने ऑर्डर तो कर दिया है, लेकिन आपको पता है कि जब मोहसिन नकवी साहब और चौधरी निजामुद्दीन की बात आए तो बेचारी कोर्ट्स भी हाथ खड़े कर देती हैं। तो देखते हैं आने वाले दिनों में इसमें होता क्या है। अब अगली खबर आपके सामने रखते हैं और वो खबर है पेशावर से। पेशावर में एक दुकानदार ने एक सीमेंट खरीदा, वो शायद फौजी सीमेंट था। आजकल मैंने आपको बताया कि बहुत सारे फोरम्स के ऊपर डिफरेंट लोग, पब्लिक ही अमूमी तौर पर फौजी और अस्करी प्रोडक्ट्स का बायकॉट कर रही है। ये जो वीडियो इमर्ज हुई है इससे नजर आता है कि शायद एक दुकानदार ने फौजी सीमेंट खरीदा और वहां पर लोगों ने इसके ऊपर बहुत एहतजाज किया। क्या हुआ ये जरा देखिए। देख लिया आपने,
تو ایک طرف یہ سیناریو ہے, یہ سچویشن جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہی ہے. دوسری طرف جو پارلیمانی سیکرٹری ہیں جو آئی ٹی کے, ان کا بیان ہے, اگر وہ کسی گورے نے سن لیا تو وہ کہیں بے ہوشی نہ ہو جائیں وہ بات چیت سن کے. جو انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے فیک نیوز کے خاتمے کے لیے ایکس کو بند کیا ہے. پوری دنیا اس چیز کے اوپر اب اگریڈ ہے کہ یہ جو سٹیزن جرنلزم ہے, اسپیشلی یہ جو ٹویٹر ہے, ایکس ہے, دوسرے فورمز ہیں, ان کی وجہ سے فیک نیوز کا کلا کما ہوتا ہے. کیونکہ جب فیک نیوز کوئی بھی حکومت یا کوئی بھی دیتا ہے, جیسے یاد کیجئے ڈی پی اوٹک نے پچھلے دنوں ایک جھوٹی تصویر دکھائی اپنی پریس کانفرنس کے اندر, تو لوگوں نے فوراً اسے بسٹ کر دیا. اسی طریقے سے عظمہ بخاری نے ایک اسی طرح کی تصویر جو ہے وہ ٹویٹ کی تھی, اور بہت کچھ یہ لوگ کرتے ہیں. سوشل میڈیا ہے جو فوری طور پر ان خبروں کو فوری طور پر آشکار کر دیتا ہے لوگوں کے اوپر کہ یہ خبر سچ ہے کہ نہیں. لیکن یہ الٹ کہہ رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں ہم نے وی پی این بھی اس لیے بند کیا کہ اس سے جھوٹ پھیل رہا تھا. آپ کو لگے گا کہ اتنی بڑی بے وقوفی کی سٹیٹمنٹ حکومت دے نہیں سکتی, آپ کو یقین نہیں آ رہا ہوگا. سن لیجئے پارلیمانی سیکرٹری موصوف کہتے کیا ہیں. دیکھو نا جی, ابھی ہم نے ٹویٹر پہ بین لگایا ہوا ہے, وی این پہ بین لگایا ہوا ہے, تو انشاءاللہ اس میں بہتری آ رہی ہے. آپ ایک چند دنوں میں دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی. میں بین کو یقین دلاتا ہوں بہت حد تک انشاءاللہ تعالی ہم اس کو قابو کر دیں گے. بہت اچھا سن لیا آپ نے. تو یہ ان کی سوچ ہے, یہ ان کا میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ یہ ان کی صلاحیت ہے اوور آل, کہ ان کو لگتا ہے کہ ایکس کو بند کر دینے سے, ان کو لگتا ہے کہ وی پی این کو بند کر دینے سے شاید یہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ تمام چیزیں جو ہے ان سے یہ بچ جائیں گے. اچھا جی, آخری خبر آپ کے سامنے رکھیں گے. شاہد افریدی صاحب کو آج کل ڈیجیٹل دلالوں کے بعد جو میڈیا کے اندر ہے, اس کے بعد آج کل شاہد افریدی کو استعمال کیا جا رہا ہے. شاہد افریدی کی جو چھوٹی موٹی کریڈیبلٹی ہے ایز اے سپورٹس مین, اس کو چودھری صاحب اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. شاہد افریدی کو کبھی اردو ٹویٹ لکھ کے دیے جاتے ہیں, کبھی انگلش ٹویٹ لکھ کے دیے جاتے ہیں, اور ان سے وہ ٹویٹ کروائے جاتے ہیں. اب ایک فوٹیج, ایک پکچرز, اسکرین شاٹ سامنے آ گئے ہیں کہ شاہد افریدی کے جو ٹویٹس ہیں ان کے اوپر اگر آپ کامنٹ کریں, پازیٹیو ری ٹویٹ کریں, تو آپ کو 500 روپے ملیں گے فی انگیجمنٹ کے. یہ ہم نہیں کہہ رہے, یہ اب پورے سوشل میڈیا کے اوپر یہ وائرل ہے. یہ مجھے سب سے پہلے تو یہ سمجھ نہیں آئی کہ شاہد افریدی بیچارے کے ساتھ یہ سب کچھ انہوں نے کیا کیوں ہے, اور اگر کیا بھی تھا تو اس کی قیمت صرف 500 روپے کیوں رکھی. تو آپ پڑھ سکتے ہیں, یہ اسکرین پر ہم دکھا رہے ہیں. اگر آپ ری ٹویٹ کریں گے, ایک کامنٹ کریں گے, اور آپ اتنی ریچ لیں گے, تو آپ کو پھر 500 روپے جو ہے وہ فی انگیجمنٹ جو ہے وہ ملیں گے. یہ حکومت کی طرف سے ظاہر ہے, حکومت کی پارٹی کی طرف سے یا کسی چودھری صاحب کے ادارے کی طرف سے یہ لوگوں کو آفر دی جا رہی ہے, اور چیدہ لوگوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ یہ کریں, 500 روپے ملیں گے. حیران کن حد تک شاہد افریدی صاحب کو بھی میں یہ کہوں گا ہیوملیٹ کیا گیا اس میں, اور دوسرے لوگوں کو بھی. لیکن یہ ٹوٹل اوقات ہے, یہ وہ طریقہ واردات ہے جس سے آپ کو یہ سارے ڈیجیٹل دلال جو ہے دن رات کام کرتے نظر آتے ہیں. اگر آپ سوچ لیں کہ ایک عام شخص کو ری ٹویٹ اور کامنٹ کرنے کا 500 روپے یہ دے رہے ہیں, تو پھر یہ بڑے بڑے نام جو جعلی خبریں ان کے کہنے پہ پھیلاتے ہیں, ان کو یہ کیا کچھ نہیں دیتے ہوں گے. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.